या नबी सरदारा, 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 या नबी सरदारा। मालो सरमी द्वार शाकुर बस्तदा पेजारा, या नबी सरदारा, या नबी सरदारा, या नबी सरदारा, या नबी सरदारा, या नबी सरदारा। मालू सरमी द्वार शाह कुर्बान स्तद पेदारा, या नबी सरदारा, या नबी सरदारा, या नबी सरदारा, या नबी सरदारा, या नबी सरदारा। तो अव्वलीन नबी हम आखिरीन नबी, अव्वलीन नबी हम आखिरीन नबी। और तात कुरान वाई रहमतुल लिल आलमीन नबिया, तात कुरान वाई रहमतुल लिल आलमीन नबी। वनु निश्तद सानिद भी मिसाल हुसनदारा, या नबी सरदारा, या नबी सरदारा, या नबी सरदारा, या नबी सरदारा, या नबी सरदारा। मालो सर में द्वार शाकुर बस्तदा पेजारा, या नबी सरदारा, या नबी सरदारा, या नबी सरदारा, या नबी सरदारा, या नबी सरदारा। स्ताप शांति गुल निष्ठा, स्ताप शांति बुल निष्ठा, स्ताप शांति बुल निष्ठा, स्ताप शांति गुल निष्ठा। ओ या रसूल अल्लाह लताना पस नबीरात निष्ठा, या रसूल अल्लाह लताना पस नबीरात निष्ठा। वनु खत्म सिलसिला दना बुवत पता नामदारा, या नबी सरदारा, या नबी सरदारा, या नबी सरदारा। मालो सर में द्वार शाकुर बस्तदा पेजारा, या नबी सरदारा, या नबी सरदारा, या नबी सरदारा, या नबी सरदारा, या ला मकान ततलई रबजान तबल ला मकान ततलई रबजान तबल और अर्श मुअल्ला बांदी पणों की गर्जी दले, अर्श मुअल्ला बांदी पणों की गर्दे दले। वनु चीज लका दबर पशान इतनी दार्श पलारा, या नबी सरदारा, या नबी सरदारा, या नबी सरदारा, या नबी सरदारा, या नबी सरदारा। मालू सर में द्वार शाकुर बस्तदा पेजारा, या नबी सरदारा, या नबी सरदारा, या नबी सरदारा, या नबी सरदारा, या नबी सरदारा। उरज़द क़यामत बवी गुर सख्सात बवी, उरज़द क़यामत बवी गुर सख्सात बवी। ओ गद बसु कबले नशी दुमरलवी है बत बविया, गद बसु कबले नशी
تمر لوی هیبت بوي ونو تب شفاعت کوي د خپل امت د پارا یا نبی سردارا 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 مالو سر می دوڑ شکر بستا دا پیزارا یا نبی سردارا یا نبی سردارا یا نبی سردارا یا نبی سردارا یا نبی سردار یو دی جبرائیل وزیرا بل دی میکائیل وزیرا یو دی جبرائیل وزیرا بل دی میکائیل وزیرا او یو صدیق اکبر حضرت عمر دی پا تفصیل وزیرا یو صدیق اکبر حضرت عمر دے پا تفصیل وزیرا ونو بیا خود بادشاہی دا اللہ پا فضل یارا یا نبی سردارا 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 مالو سر می دوڑ شاکر بستا دا پیزارا یا نبی سردارا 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 محبت چدا کانوی پکینو بد ایمان بخا مخانوی سبحان اللہ او نہ محفل دے نہ تقریر دے نہ کتاب دے سلام پا مصطفیٰ نوی پکی یا رسول اللہ زباغ محفل سکرما چی درود تلا رضا کی گی دا بندننو چی دا خوگ حبیب رضا نوی پکی مرس پوک میں ازان لرنا قبل نشنو چی داستا دا مخا رنا نوی پکی عبادت کوئی کلگوی او کډیر کوشش وکړئ چیریا نوی پکی د غم جنا محمد زمان شیر بغلت شنو پھر فقیر دعا نوی پکی ونو مالو سر می دوڑ شکر بستا دا پیزارا یا نبی سردارا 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 ز محمد زمان غم جنا تانشم قربان غم جنا دا محمد دمال غم جنا تانشم قربان غم جنا اور رضا دا قیامت کی می